جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि आपको पिछली वीडियो में हमने बताया था कि इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो है वो मुफाहमत का जो मामलात कुछ अरसे से चल रहे हैं उस हवाले से अपडेट आपको करेंगे। तो पहली बात तो ये है कि आप देखें कि तकरीबन एक डेढ़ महीना पहले मोहम्मद अली दुरानी साहब ने जो कहा और जो एक नारा लगाया मुफाहमत का और टकराव के ख़िलाफ़ बात की, उस पे अब सभी जो हैं वो वही बात करना शुरू हो गए हैं। अगरचे जब दुरानी साहब ने बात की थी तो बहुत सारे लोगों ने इस पर हैरानी का इजहार किया और बल्कि शक्कुक व शुबहात का इजहार हुआ और कहा कि ये कैसे मुमकिन है। लेकिन अब आप देखें कि हर जो है पार्टी और उनके लीडर्स वो मुफाहमत की बात कर रहे हैं। इवन आप देखें कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो भी जब वापस आए हैं पाकिस्तान में और जो उन्होंने खिताब फरमाया है, उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है कि वो किसी से इंतकाम नहीं चाहते और सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। फिर मौलाना फजलुर रहमान जो आमतौर पर बड़े यानी सख्त मौक़िफ़ रखते हैं इवन पीटीआई और उनके चेयरमैन के बारे में, लेकिन वो भी अब मुफाहमत की बात कर रहे हैं। वो भी ये कह रहे हैं कि सारी सियासी जमातों को साथ लेकर चलना है, बल्कि उन्होंने तो ये भी कह दिया कि उन्हें कोई मज़ा नहीं आएगा उस इलेक्शन का कि जिसमें उनका खरीफ जो है सियासी वो जेल में हो और वो अकेले जलसे करें और उन्हें इजाज़त ना हो। फिर पीपल्स पार्टी तो पहले से ही इस पॉलिसी पर है, जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी उन्होंने भी कहा। और लेकिन सबसे अहम बात जो है वो शेख रशीद साहब की है। उन्होंने जो कहा जब वो चिल्ला काट के आए और जो उन्होंने इंटरव्यू दिया, उनमें उन्होंने एक हैरान कुन बात की जो सब उसको जोड़ रहे हैं इसी चीज़ से कि जब उन्होंने ये कहा कि मेरा मिशन ये है कि मैं जो 9 मई के लोग पकड़े हुए हैं जो मुल्ज़मान हैं उनकी रिहाई मेरा मिशन है। और ये आप इससे अंदाज़ा करें कि ये चिल्ले के फ़ौरन बाद ये बयान आया है और उस पर कायम है। दोबारा उन्होंने ये इसको दोहराया है। इस पर बड़ा एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हुई है कि चिल्ले में आने के बाद अक्सर लोग जो हैं वो ऐसी बात कम करते हैं। वो तो एक ही उनका होता है कि जो 9 मई हुआ वो गलत है, उनको जो है वो उसका कानून के मुताबिक उनसे सलूक होना चाहिए। लेकिन ये पहली दफ़ा है और एक बड़े अहम सियासतदान जो हैं, एक कह लें कि सीजन पॉलिटिशियन, उनकी तरफ से ये कहना कि मैं चिल्ला काट आया हूँ और अब मेरा मिशन ये है कि मैं 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं उन्हें रिहा कराना है। उन्हें बल्कि उन्होंने आम माफ़ी का मुतालबा भी किया उनके लिए और कहा कि गलती उनसे अगर हो गई है तो उन्हें माफ़ किया जाए और जो बेगुनाह हैं उन्हें वो रिहा कराने के मिशन पर हैं। इन सारी चीज़ों को जो हैं वो अगर हम दुरानी साहब की बात से जोड़ें तो समझ आती है कि बहरहाल कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पर ये सोच है, इस पर बड़ा सीरियसली गौर हो रहा है कि जो है मुफाहमत को ही आगे लेकर चला जाए। और अब जो मुल्क है वो मज़ीद टकराव का मुतहम्मल नहीं हो सकता और लड़ाई जो है वो किसी की फेवर में नहीं, और उसी का नतीजा है कि मुआशी हालात जो हैं वो ख़राब हुए और अब थोड़ा अगर बेहतरी की तरफ जा रहे हैं तो उसको मज़ीद बेहतर इसी तरह करना है कि अगर मुफाहमत के साथ चला जाए। मियाँ साहब देख लें, हालांकि इस वक्त जैसे कि उनके बारे में कहा जा रहा है कि पूरे सरकारी वसाइल उन्हें दस्तयाब हुए जब वो वापस आए और फिर जलसे की कवरेज वगैरह सब कुछ, लेकिन उन्होंने भी मुफाहमत की ही बात की। ये नहीं कहा कि वो यानी क्योंकि उनके साथ इस वक्त ताकत वो है तो वो कोई किसी को छोड़ेंगे नहीं और वो उस तरह की बात नहीं की, बल्कि अब जो है सुलह सफाई और टकराव ना करने की बात को दोहराया। हालांकि कुछ अरसा पहले आपको पता है उनके ख्यालात कुछ और थे और वो इजहार कर चुके थे जब वो 5 शख्सियात का उन्होंने कहा कि उनका तो एहतसाब होगा और जब तक वो नहीं होगा तो वो बात आगे नहीं बढ़ेगी। लेकिन अब उन्होंने नहीं बात दोहराई और ये अब सब के लिए है। ये सिर्फ़ वो 5 शख्सियात नहीं बल्कि सियासी जमातों के लिए और सब के लिए कि मुफाहमत के को लेकर आगे चलें। अब ये भी देखना है कि ये मामला जो है
وہ کس حد تک آگے بڑھتا ہے، کتنی کامیابی ہوتی ہے، یہ ابھی قبل از وقت ہے، لیکن یہ اس حد تک یہ بالکل بات واضح ہے کہ جو باتیں درانی صاحب نے کہی تھیں وہ اسی طرح ہی ہو رہا ہے ابھی تک، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو باتیں کرتے رہے ہیں وہ بالکل کوئی ایسے نہیں کر رہے تھے. یقیناً انہیں بہت ساری جگہوں سے یہ یقین دہانیاں تھیں، یا انہیں وہ پر امید ہیں کہ جو وہ بات جو نعرہ لے کے چلے ہیں ان میں انہیں کامیابی ہوگی. اسی لیے وہ بار بار کہتے تھے کہ ناکامی تو ان کے لیے آپشن نہیں ہے. لیکن اب حیران کن طور پر سب نے وہ باتیں 1-1.5 مہینے بعد شروع کر دی ہیں، تو یہ ان کی پہلی کامیابی تو ہے. بہرحال ابھی منزل دور ہے، دیکھتے ہیں کہ الیکشنز جو ہیں وہ کب ہوتے ہیں، فیئر فری ہوتے ہیں، سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے، مفاہمت آگے بڑھتی ہے، کس پارٹی کو کتنا موقع ملے گا، سب کے لیے ایک جیسا ماحول ہوگا. یہ ابھی دور ہے منزل، لیکن اس کی طرف لگ رہا ہے کہ سب جانا چاہتے ہیں، کم از کم ویلنگنس ہے. اب اس پر پورا عمل کب ہوگا یہ آپ دیکھیں گے، لیکن شیخ رشید صاحب کی بات کو آپ نے ضرور اس پہ غور کرنا ہے، جو آپ کو بتایا بھی ہے، اور باقی سب کی باتوں کو بھی درانی صاحب کی باتوں سے جوڑنا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید آپ کو اس کے متعلق بھی اور کچھ اور چیزیں بھی ان کی ویڈیو بھی اس کی تفصیلات بھی بتائیں گے. جی، اور اس میں ایک اور اہم بات یہ بھی ایڈ کر لیں کہ جو سپریم کورٹ کا آج کا فیصلہ آیا ہے سویلین کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے بارے میں، کہ اسے انہوں نے غیر آئینی قرار دیا ہے، یعنی سویلینز جو ہیں ان کا ٹرائل اب جو عام عدالتیں ہیں وہیں پر ان کا ٹرائل ہوگا. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو اپیل کی گئی تھی یہ سپریم کورٹ میں، وہ یہی 9 مئی کے ملزمان کے حوالے سے کی گئی تھی. تو اب یہ ساری چیزیں آپ جب جوڑیں گے تو پھر کچھ سمجھ بھی آتی ہے بات کی. لیکن بہرحال پھر ہم کہیں گے کہ ابھی منزل دور ہے، کیونکہ دوسری جانب آپ دیکھیں تو سائفر میں جو سائفر کیس ہے اس میں فرد جرم بھی عائد ہو گئی دونوں پر، عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر. تو یہ ساتھ ساتھ یہ بھی چیزیں چل رہی ہیں، لیکن مفاہمت کی جو باتیں ہیں اس کی طرف بھی جھکاؤ ہے چیزوں کا، اور اس کی طرف بھی معاملات نظر آ رہے ہیں. اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی بہت اہم ہے. اس سے شیخ رشید صاحب کے دعوے کی بھی یا وہ جو ان کا مشن ہے اس کی کچھ سمجھ بھی آتی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آگے معاملات کیسے بڑھتے ہیں اور کس طرف یہ چیز جاتی ہے. لیکن ایک اہم بات اور آپ کو بتانی ہے کہ الحمدللہ جو ہم نے کچھ روز پہلے خبر دی تھی اسی ویلاگ میں کہ 1 ارب سے زائد رقم جو ہے مسلم لیگ نون نے اکٹھی کی میاں صاحب کے استقبال کے لیے، اور وہ خبر جو ہے وہ کنفرم کی نون لیگ پنجاب کے صدر رانا ثناءاللہ نے، جب وہ جیو نیوز پر شہزاد اقبال جو ہیں وہ بڑے زبردست صحافی ہیں اور ہمیشہ جو جس کا کریڈٹ ہے وہ اس کو دیتے ہیں، صحافتی اصول اور جو اخلاقیات ہیں اس کے مطابق وہ چلتے ہیں. انہوں نے یہ کریڈٹ اپنا یہ سوال کیا رانا صاحب کو، اور انہوں نے کنفرم کیا کہ یہ بالکل ایسا ہوا ہے. تو یہ ایک اہم بات ہے. انشاءاللہ اسی طرح کی جو ہے کوشش تو یہی ہے کہ کریڈیبل خبریں اور کریڈیبل چیزیں جو ہیں وہ آپ تک پہنچائی جائیں انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ.